बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, हामिद मीर, तलत हुसैन, नजम सेठी और सुहेल वड़ाइच की जानिब से पीडीएम को एक ऐसा इत्तेहाद करार दिया गया था जो कि एमआरडी और एआरडी की याद करा देगा, याद दिला देगा। लेकिन इस गुब्बारे में हवा भरने के बावजूद पीडीएम ना सिर्फ मुकम्मल तौर पर नाकाम रही बल्कि अब मीडिया के अंदर जिंदा रहने के लिए पूरी तरह से हाथ पांव मार रही है। इस वीडियो के अंदर हम पीडीएम के आज होने वाले इजलास के हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे कि पीडीएम ने आज के इजलास में कैसे थूक कर चाट लिया और किसने ये कहा कि मौलाना शहबाज और मरियम अब रिजेक्टेड माल हैं, और साथ साथ इस इजलास के अंदर की कहानी भी जो है वो आपके सामने रखेंगे। तमाम तर तफसीलात से जो है वो आपको आगाह करेंगे। पहले आप ये जान लें कि पीडीएम के इस इजलास से पहले मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमाओं का एक अपना इजलास हुआ, क्योंकि आज के इजलास की मुस्लिम लीग नवाज ही मेजबान थी। मौलाना फजल रहमान जो है वो सदारत कर रहे थे, लेकिन इस इजलास से पहले एक मुस्लिम लीग नवाज का इजलास हुआ और मुस्लिम लीग नवाज के इस इजलास के ऊपर सबकी नजर थी कि आया चचा की चलेगी या भतीजी की चलेगी। तो एक दरमियानी रास्ता जो है वो निकालने की कोशिश की गई और इस इजलास में जो अंदर की बात सामने आई वो ये थी कि शहबाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ राब्तों की कोशिश जो है वो जारी रखेंगे, जबकि जो मरियम नवाज हैं वो पीडीएम में उनकी शमूलियत के हवाले से जो मुखालफत है वो जारी रखेंगी। यानी वही जो एक मुनाफिकत ज़्यादा पॉलिसी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हमेशा से पाकिस्तानी इदारों के हवाले से रही है कि एक भाई जो है वो ये जाहिर करता रहेगा कि वो मुजामत करता है और दूसरा भाई ये जाहिर करता रहेगा कि वो मुफाहमत की थ्योरी जो है वो बेचता है। बिल्कुल इसी ही थ्योरी के ऊपर जो है वो चलने का फैसला किया गया और शहबाज शरीफ को ये मशवरा दिया गया पार्टी की तरफ से कि आप जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ राब्ते बहाल रखें बकौल अपोजिशन लीडर, जबकि मरियम नवाज जो है वो पीडीएम में जो है वो पीपल्स पार्टी के हवाले से जो उनकी मुखालफत हैं वो करती रहेंगी। क्योंकि इस इजलास के बाद मुस्लिम लीग नवाज के इजलास के बाद जो पीडीएम का इजलास हुआ, उसके बाद जब मौलाना फजल रहमान जो हैं वो सामने आए तो उन्होंने जो है वो इस हवाले से कुछ अहम तरीन जो चीज़ें थी वो जो है उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में सामने रखी। वो हम आपके सामने रखते हैं कि उन्होंने क्या कहा। अखबारी खबरों के मुताबिक, मीडिया चैनल्स के मुताबिक और हमारे ज़राए के मुताबिक अंदर जो बातें भी डिस्कस हुई उन बातों में से अहम तरीन बात यह थी कि सबसे पहले जो है वो उन्होंने इन सारी चीज़ों के ऊपर गौर किया कि सितंबर में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट बनने के बाद गुज़श्ता जो तकरीबन 7-8 माह का सफ़र है उसके अंदर जो है वो पीडीएम ने क्या कुछ हासिल किया, पीडीएम के क्या नुकसानात हुए, पीडीएम अवाम से दूर क्यों चलेगी, पीडीएम अवाम को जो है वो बाहर इमरान खान के खिलाफ, मौजूदा हुकूमत के खिलाफ जो है वो सड़कों पर ना निकाल सकी। इस हवाले से हमारे ज़राए ने यह कन्फर्म किया है कि इजलास में जो है वो एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए, एक दूसरे की पॉलिसियों को जो है वो गलत करार दिया गया और इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि अगरचे मीडिया के ऊपर जो है वो ये पॉलिसीज अपनी ओपन नहीं की जाएंगी, लेकिन आज के इस इजलास के अंदर जो है वो खुलकर बात की जाएगी। कई तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जो है वो शहबाज शरीफ ने जो है वो मौलाना और मरियम की पॉलिसी के ऊपर, जबकि दूसरी तरफ जो है वो मौलाना और मरियम का ख्याल था कि अगर आपकी जानिब से भी वही पॉलिसी इख्तियार की जाती जो कि बाकी पीडीएम की पॉलिसी थी तो यकीनी तौर पर जो है हालात मुख्तलिफ हो सकते थे। जिसके जवाब में शहबाज शरीफ ने यह कहा कि पीडीएम की एक बड़ी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी वही पॉलिसी थी जिस पॉलिसी का मैं जिक्र करता रहूं कि हमें थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता जो है वो आगे बढ़ना चाहिए। बहरहाल ये सारे मामला तो डिस्कस हुए। इसके बाद जो है वो अपोजिशन इत्तेहाद ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को बजट में हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए एक अहम टास्क सपुर्द कर दिया, जो खबर उन्होंने मीडिया के सामने रिलीज की। और अब यहां से उनकी संजीदगी का अंदाजा लगाएंगे। एक तरफ जो है वो पीडीएम अपने जलसे जुलूसों का भी ऐलान कर रही है कि वो इस हुकूमत को नहीं मानती और दूसरी तरफ वो फिर अपना थूका हुआ भी चाट रही है। वो ये भी ऐलान कर रही है कि फलां मामले के ऊपर जो है वो पार्लियामेंट का इजलास बुलाया जाए। जैसे उन्होंने अफगानिस्तान के मामले के हवाले से बात की, जैसे उन्होंने खबरों के हवाले से बात की कि खबरें आ रही हैं कि अमेरिका को फौजी अड्डे दिए जा रहे हैं, तो इसके ऊपर पार्लियामेंट का इजलास बुलाया जाए। यहां से ये नजर आता है कि कैसे मरियम नवाज और कैसे मौलाना फजल रहमान ने अपना थूका हुआ चाट लिया। जिस पार्लियामेंट के हवाले से वो ये बात करते थे कि इस पार्लियामेंट को खत्म होना चाहिए, जिस पार्लियामेंट के ऊपर वो ये बात करते थे कि पार्लियामेंट धांधली की पैदावार है, जिस पार्लियामेंट को वो ना मानकर ये कहते थे कि इमरान खान घर चले जाएं, इमरान खान रिजाइन कर दें और मुल्क के अंदर नए इंतखाबात कराए जाएं, आज उसी पार्लियामेंट के हवाले से वो ये बात कर रहे हैं कि इस पार्लियामेंट का इजलास बुलाया जाए ताकि पाकिस्तान के जो अहम तरीन फैसले हैं जो किए जा रहे हैं वो इस पार्लियामान के ऐवान में जो है वो सामने रखे जाएं। तो यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं उस मुनाफिकत ज़दा पॉलिसी का और उस नाकामी का
اور اس کنفیوژن کا اور اس پریشانی کا جو اس وقت پی ڈی ایم کی صفوں کے اندر موجود ہے۔ اچھا، انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی اعلان کیا، انہوں نے کہا جی کہ حکومت مخالف جلسوں کی تاریخ اور میں مقامات کا اعلان کرتا ہوں، حکومت کو عوام کی تائید حاصل نہیں ہے، وہ کسی چیلنج کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اور حکومت کو کیونکہ عوام کی تائید حاصل نہیں ہے اس لیے پی ٹی آئی حکومت کی کرپشن اور غیر آئینی اقدامات کے خلاف جو ہے وہ قانونی چارہ جوئی کی جائے گی۔ یعنی ایک مرتبہ پھر انہوں نے عدالتوں سے جو ہے وہ مدد لینے کا فیصلہ کیا، کیونکہ اس سے پہلے بارہا وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے مدد مانگتے رہے، بارہا جو ہے وہ میڈیا کو بھی اکساتے رہے، بارہا جو ہے وہ دینی جماعتوں کو جو ہے وہ عمران خان کے خلاف جو ہے وہ سڑکوں پر نکلنے کے حوالے سے ترغیب دیتے رہے، اور خود بھی جو ہے وہ انہوں نے کئی جلسے جلوس پہلے فیز میں کیے، لیکن مکمل طور پر انہیں جو ہے وہ ناکامی ہوئی۔ آج مولانا فضل الرحمان کا یہ کہنا تھا کہ 4 جولائی کو سوات میں وہ بڑا احتجاجی مظاہرہ کریں گے، 29 جولائی کو وہ کراچی میں بڑا جلسہ کریں گے، اور 14 اگست پر اسلام آباد میں حکومت کے مخالف جو ہے وہ مظاہرہ ہوگا۔ اچھا، یہ مولانا فضل الرحمان نے جب شیڈول دیا تو شاید وہ اس بات کو بھول گئے کہ اس سے پہلے بھی وہ ایک جلسے اور جلوسوں کا ایک پورا شیڈول دے چکے ہیں، اور اس شیڈول کے نتیجے میں جب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی تمام تر سیاسی جو جماعتیں، اس کے اندر 11 سیاسی جماعتیں تھیں، جب یہ ستمبر میں بنتا ہے اتحاد، ان 11 سیاسی جماعتوں کے جلسے جلوسوں کے باوجود نہ تو وہ عوام کو باہر نکال سکے، اور نہ ہی عمران خان کی حکومت کو، وہ کہنا چاہیے کہ عمران خان کی حکومت کا کوئی ایک، اس کو کہا جانا چاہیے کہ ان کا کوئی ایک پتہ بھی ہے وہ نہیں ہلا سکے، اور ایک مرتبہ پھر وہ صرف اور صرف میڈیا کا کوریج لینے کے لیے، صرف اور صرف خبروں کے اندر زندہ رہنے کے لیے ایک مرتبہ پھر انہوں نے ایک طرف تو اس بات کا اعلان کیا کہ 4 جولائی 29 جولائی اور 14 اگست کو جو ہے وہ جلسے کیے جائیں گے، دوسری طرف آج 29 مئی اور جون کا سارا مہینہ انہوں نے چھوڑ دیا۔ اس حوالے سے ذرائع نے یہ کنفرم کیا کہ جون کے مہینے میں کیونکہ بجٹ آ رہا ہے، اور جون کے مہینے کے حوالے سے انہوں نے شہباز شریف کو یہ ٹاسک سونپا کہ وہ اپوزیشن کی ساری سیاسی جماعتوں کو منائیں کہ کسی طریقے سے عمران خان کی جو حکومت ہے ان کو بجٹ جو ہے وہ نہ پاس کرنے دیا جائے، ان کو بجٹ کے حوالے سے جو ہے وہ ٹف ٹائم دیا جائے۔ اچھا، اس حوالے سے ایک اور اہم ترین بات یہ تھی کہ جب یہ اجلاس ختم ہوا تو شہباز شریف نے جو ہے وہ میڈیا سے بات نہیں کی، مریم اور مولانا نے جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو کی، لیکن شہباز شریف جو ہے وہ اس دوران خاموش رہے، خاموش کھڑے رہے۔ مولانا فضل الرحمان کی جو بات ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ مریم نواز نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مریم نواز آج انتہائی کنفیوز اور بے چین نظر آ رہی تھی، اور انہوں نے جب میڈیا سے گفتگو کی تو انہوں نے ان کا جو فیوریٹ اخبار ہے جنگ، اس نے یہ رپورٹ کیا کہ مریم نواز نے اپنی آئندہ کی سیاسی حکمت عملی کا اعلان کیا ہے، کیونکہ ان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ مفاہمت کی سیاست کریں گی یا مزاحمت کی، تو جس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اگر مزاحمت ہوگی تو ہی مفاہمت ہوگی، یعنی انہوں نے یہ اشارہ کرنے کی کوشش کی کہ ہم نے کیونکہ مزاحمت کی سیاست کی ہے اس لیے جو ہے وہ ہمارے ساتھ اب کچھ لوگ جو ہے وہ مفاہمت کرنا چاہتے ہیں۔ ان کچھ لوگوں سے ان کی مراد شاید اسٹیبلشمنٹ کے وہ حلقے ہیں جن کے متعلق یہ خبریں آ رہی تھی کہ انہوں نے شہباز شریف کو ڈھیل لے کر دی، لیکن اس ڈھیل لینے کے باوجود شہباز شریف جو ہے وہ جو ان کا ایک سو کارڈ قسم کا بیانیہ تھا کہ وہ میاں نواز شریف کو منانے کے لیے لندن جانا چاہتے ہیں، اس کو نہ صرف برے طریقے سے ریجیکٹ کر دیا گیا بلکہ حکومت نے جو ہے وہ کسی قسم کی مفاہمت کرنے سے بھی انکار کر دیا ہے۔ عمران خان نے، وزیر اعظم پاکستان نے، اور بڑے واضح انداز میں انہوں نے اس بات کا اعلان کیا کہ کسی کو کسی قسم کا کوئی NRO جو ہے وہ نہیں دیا جائے گا۔ یہ تھا وہ بیک گراؤنڈ جس کے بیک گراؤنڈ میں یہ اجلاس بھی ہوتا ہے۔ شہباز شریف، مریم نواز اور بلاول ایک نیا پینترا جو ہے وہ معاف کیجیے گا، شہباز شریف، مریم نواز اور مولانا ایک نیا پینترا بدل کر سامنے آتے ہیں۔ بلاول بھٹو، زرداری اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس سارے معاملے کے اوپر آپ کو ایک فاصلے پر جو ہے وہ کھڑی ہوئی نظر آتی ہے، اور ان کی طرف سے یہ بیان آتا ہے کہ پی ڈی ایم میں واپسی کے حوالے سے ہمیں کسی قسم کی کوئی بےتابی نہیں ہے، اور ذرائع کا یہ بھی کنفرم کرنا ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ اس حوالے سے اپنے پتے اور اپنے تاش جو ہے وہ علیحدہ کھیلے گی۔ اور یہ بھی آج پی ڈی ایم کی پیپلز پارٹی کی جانب سے طنز بھی کیا گیا پی ڈی ایم کے اوپر کہ چلے ہم نے تو استعفے نہیں دیے، وہ آپ کے استعفوں کا کیا ہوا جس کا آپ نے اعلان کیا تھا۔ یقیناً یہ پی ڈی ایم جیسے اتحاد کے لیے جس کے غبارے میں اتنی ہوا بھر دی گئی تھی کہ وہ ARD اور MRD سے بھی بڑا اتحاد ہے، اور حامد میر اور طلعت حسین اور سہیل وڑیچ اور نجم سیٹھی نے اس کے ساتھ امیدیں لگا رہی تھیں، اور اس دوران وہ مسلسل اسٹیبلشمنٹ کی بھی منتیں کرتے رہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ عمران خان کی حکومت گرائیں، لیکن وہ ان تمام تر معاملات کے اندر مکمل طور پر ناکام رہیں، جس کے بعد پی ڈی ایم نے صرف اور صرف خبروں میں زندہ رہنے کے لیے اب اپنے ایک نئے شیڈول کا اعلان کیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ تمام تر تفصیلات جو اس ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔